खाना खिला रहे हो, कपड़ा पहना रहे हो, उनकी ज़रूरतों को पूरा कर रहे हो। एक हिस्सा ये है, मगर एक हिस्सा वो है जिसको रूह कहा जाता है। अपने बच्चों की रूहानियत को बनाना है, यानी हमारे बच्चों के ज़ाहिर भी सही हो जाना है और हमारे बच्चों का बातिन भी सही हो जाना है। हमारे बच्चे सही मानों के अंदर दीनदार बने। जैसा हजरत सहाबा के बच्चों को उठाकर देख लीजिए कि हजरत सहाबा के बच्चे हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस वक्त मदीने मुनव्वरा के अंदर एक बच्चे को यानी ईद की नमाज पढ़ाते हुए जब गुजर रहे थे, तो एक यतीम बच्चा खड़ा है और वो यतीम बच्चा हुजूर को देखा तो अल्लाह के नबी ने फरमाया, क्या आप ईद की नमाज नहीं पढ़ोगे? तो उन्होंने कहा, आप नहीं जाओगे ईदगाह? तो फरमाया, अना यतीम या रसूल अल्लाह, हुजूर मैं यतीम हूँ, मेरा बाप नहीं है। जिनके माँ बाप हैं वो तो ईद के मैदान ले जा रहे हैं, मेरा कोई नहीं है। अल्लाह के नबी ने अपने उस बच्चे को उठाया और उस बच्चे को अपने कंधों पर बिठाया और ईद के मैदान में गए। और फरमाते जब ईद का मैदान आया तो मदीने के छोटे छोटे बच्चे जो है अल्लाह के नबी को देखे और वो बच्चे को देखे कि हुजूर के कंधों पे बैठे हैं। इमाम हसन एक उंगली पर इमाम हसन को पकड़े हैं, इमाम हुसैन को पकड़े हैं और वो यतीम बच्चा हुजूर के कंधों पर बैठा है। तो उस मौके पर वो छोटे छोटे मासूम बच्चों ने, जो मदीने के बच्चे थे, वो कहने लगे कि काश अगर आज हमारा बाप भी ना होता तो हम भी हुजूर के कंधों पर होते। एक कैसा उन बच्चों के दिलों के अंदर हुजूर की मोहब्बत, अल्लाह की मोहब्बत, ये सारी चीजें कैसी थी उनके अंदर। ऐसे ही हमारे बच्चों के अंदर हमारी एक तरबियत का मिजाज बने। क्योंकि मैं आपके सामने बार बार अर्ज कर रहा हूँ कि ये फितन का जमाना है और ऐसे फितनों का बाजार है कि हमारे बच्चे जब जाएंगे कि कहीं ऐसे फितनों में न लग जाए जिसकी वजह से हमारे बच्चों का ईमान निकल ना जाए। आज जरूरत है इस बात की कि हमारे इन बच्चों को इस मकातिब से कायम करें। मैं आपको थोड़ी सी इल्मी बात कर देता हूँ, क्योंकि आप हजरात क्योंकि आपके सामने मोटी मोटी बात ही इल्मी बात है, मगर समझने के लिए अर्ज करना चाहता हूँ जो आप हजरात के लिए बहुत अहम और बहुत जरूरी है। जहां अल्लाह के नबी सबसे, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, जरा गौर से सुने मेरी बात ताकि आप हजरात समझ सके कि मैं कुछ क्या कहना पैगाम देना चाह रहा हूँ। माशाल्लाह हमारे उलमा तो समझ जाएंगे, मगर आप थोड़ा सा गौर से सुने, मैं कोई बात आपके सामने अर्ज करना चाहता हूँ। अल्लाह के नबी से बढ़कर हमारे पास कोई है उस्ताद? अरे बोलो भाई, है कोई? हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बढ़कर है कोई उस्ताद? अल्लाह के नबी सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो तालीमात हैं और आपके तरीक़े कार है, उस तरीक़े और तालीम पर आदमी सही ज़िंदगी गुजार लेता है तो दुनिया भी बन जाएगी, आखिरत भी बन जाएगी। अल्लाह के नबी ने सबसे पहले जो मदरसा मकतब कायम किया वो दारे अरकम। अल्लाह के नबी ने जो कहा किया, जहाँ हजरत उमर मक्के में आकर ईमान लेकर आने वाली जगह वो दारे अरकम, और दारे अरकम में बैठकर अल्लाह के नबी सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कुरान उतरता था वो सहाबा को समझाते थे। यहाँ देखिए, आपको मैं ये बात समझाना चाह रहा हूँ कितनी जरूरी है हमारे बच्चों को कुरान की तालीम देना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे पहले आपने दारे अरकम में एक मदरसा कायम किया। ये मक्के का मदरसा है दारे अरकम, आज भी है। सफा मरवा के दरमियान गुजरते हैं तो आज भी है कि वहां पर जो है लोग गुजरते हुए नजर आता है दारे अरकम। वहीं पर हजरत उमर ईमान लेकर आए, वहीं पर हजरत सहाबा बने। जो कुरान उतरता हजरत मुसैब इब्ने उमैर सुनकर उसे याद कर लेते। आज भी मक्के के अंदर कहीं वो पहाड़ है, दारे अरकम में बैठकर हुजूर वो आयतें सुनाते जो मक्की आयतें होती, तो सहाबा जाकर पत्थरों पर लिख देते उसे। आज भी मक्के में कुछ ऐसे पत्थर है जहां सहाबा ने कुरान लिखा है, आयतें लिखी है। जमा नहीं हुआ था कुरान, हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह तआला अन्हु के जमाने में ये कुरान जमा हुआ, मगर वो कुरान की आयतें पहाड़ों पर लिख दिया करते थे, पत्थरों पर, यानी पत्थर जो आयत उतरती उसको लिख दिया करते थे। तो सबसे पहली जो तालीम दी गई थी अल्लाह के नबी ने दारे अरकम से दिया। आप समझ लीजिए, जब आप मदीना पहुंचे, मदीना जैसे ही आप पहुंचे हैं तो आपने मस्जिद नबवी बनवाई, और मस्जिद नबवी के पीछे जहां सुतून तहज्जुद है,
اس کے بالکل لگا ہوا ایک چبوترا ہے، جیسا یہ اسٹیج پر بیٹھے ہوئے علماء، ایسا ایک چبوترا ہے، اور اس چبوترے پر الحمدللہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے صفہ نامی مکتب اور مدرسہ قائم کیا۔ آپ میری بات ذرا غور سے سمجھ لیجئے کہ کتنا ضروری ہے۔ اچھا چلیے میں آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں، صحابہ قیامت کے لیے نمونہ ہے نہیں ہے؟ ارے بولو بھائی، قیامت تک کے لیے نمونہ ہے نہیں ہے؟ بھائی میں بیان والا آدمی نہیں ہوں، آپ سمجھ لیجئے کہ بیان والا آدمی نہیں ہوں، آپ حضرات کچھ سمجھانا چاہ رہا ہوں، اور محتاج ہوں کہ اللہ مجھے بھی توفیق دے، اللہ آپ کو بھی توفیق دے، اللہ مجھے بھی توفیق دے، آپ کو بھی توفیق دے۔ میں آپ کے سامنے وہ بات اس لیے عرض کرنا چاہ رہا ہوں کہ کچھ سمجھ کر جاؤ۔ جلسہ لوگوں کے جمع کرنے کا نام نہیں ہے۔ اب جلسہ جو آپ حضرات کر رہے ہیں، بڑا افسوس بھی ہو رہا ہے مجھے کہ راستے سے بچے جو ہے نعرے مارتے ہوئے آ رہے ہیں، پھول برساتے ہوئے آ رہے ہیں۔ ارے یہ ہمارے یہاں نہیں ہے، یہ تو غلو ہے۔ ہاں، آپ ہماری طبیعتوں کو خراب کر رہے ہو، ہمارے ساتھ شیطان لگا ہے، ہمارے ساتھ نفس لگا ہوا ہے۔ آپ سمجھ رہے ہو نا کہ ہم لوگ بڑے معصوم ہیں، فرشتے ہیں۔ ارے آپ سب سے زیادہ ہمارے اوپر شیطان حملہ کرتا ہے، نفس حملہ کرتا ہے۔ اگر آپ جو کام کر رہے تھے نا، پھول اڑا رہے تھے اور سواریوں کے پیچھے جو آپ جا رہے تھے، اگر اللہ نہ کرے میرے دل کے اندر کوئی بڑائی آ جاتی تو اخلاص ختم ہو جاتا۔ آپ سوچ کر دیکھ لیے کہ آپ ہماری طبیعتوں کو کہاں لے جا رہے ہو۔ بھائی ایک دن اللہ کو چہرہ دکھانا ہے۔ ہاں، ہماری اس لیے کہتے نا 6 نمبر میں آپ حضرات، یہاں تو پورا مجمع 3 دن لگایا ہوا ہے اور پورا مجمع چلا لگایا ہوا ہے۔ 6 نمبر پر بولتے ہیں کہ اخلاص۔ میں ایک بات آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں، آپ حضرات میں سمجھنے کے لیے، کیونکہ ہم تو آپ کے پاس آتے رہتے ہیں، ہماری جماعتیں بھی ماشاءاللہ آتی رہتی ہیں۔ آپ حضرات کو سمجھانا چاہتا ہوں، ہمارے مولانا ابراہیم صاحب کہتے تھے، کبھی 2 غین داخل نہ کرو۔ کیا نہ کرو؟ 2 غین داخل نہ کرو۔ ایک غین ہے غرور، غرور کہتے ہیں تکبر، کہ کہا غرور مت کرو ہلاک ہو جاؤ گے۔ دوسرا غین کہا غلو، غلو نہ کرو۔ غلو سے مراد کیا ہے؟ موٹی بات سمجھا رہا ہوں، ماننے پر آئے حضرت عیسیٰ کو تو اللہ کا بیٹا بنا دیا۔ کیا ماننے پر آئے تو کیا بنا ڈالے؟ ہاں، اللہ کا بیٹا بنایا، کافر ہو گئے نہیں ہو گئے؟ ارے بولو بھائی، کافر ہوئے نہیں ہوئے؟ غلو، حالانکہ اللہ نے بغیر باپ کے حضرت عیسیٰ کو پیدا کیا تھا، لوگ اتنی محبت کرنے لگے۔ سن رہے ہو؟ آپ میری بات سمجھو، میں اس کو سمجھانا چاہ رہا ہوں، یہ گاڑیاں، یہ پھولاں، یہ ساری چیزیں کو سمجھانا چاہ رہا ہوں۔ اتنا غلو مت کرو، طبیعتیں خراب ہو جائیں گی ہماری۔ اللہ معاف فرمائے۔ ایک بات اچھی طریقے سے یاد رکھ لو اس بات کو، کوئی بھی علماء آپ کی بستیوں میں آ جائے، اللہ کے نبی نے کبھی کوئی مکے سے نکل کر مدینے میں آئے تو اللہ کیا کہا تھا مدینے والوں نے؟ طلع البدر علینا، 14ویں کا چاند آ گیا، اور کہنے لگے نبی جی ہمارے گھر میں آپ آ جائیے۔ ان کے استقبال میں پھول نہیں تھا، ان کے استقبال میں شور نہیں تھا، بلکہ اخلاص تھا کہ ہماری بستی کیسے ہدایت پر آ جائے۔ میں اس لیے عرض کر رہا ہوں، امانت ہے، آپ دوبارہ مجھے بلاؤ یا نہ بلاؤ کوئی فرق نہیں پڑتا، مگر بات امانت ہے، میں آپ کے سامنے پہنچا دیتا ہوں۔ اس سے طبیعتیں خراب ہوتی ہیں، طبیعتیں خراب ہوتی ہیں۔ نفس ہے بہت بڑا نفس۔ شیطان کو پوچھا، شیطان تو بڑا عابد گزار تھا، اسے کیسے وہ گمراہ ہو گیا؟ تو کہا اس کے نفس نے اسے گمراہ کر دیا۔ کیا کر دیا؟ اس کے نفس نے اسے گمراہ کر دیا۔ تو غلو ایک ایسی چیز ہے کہ ماننے پر آیا تو اللہ کا بیٹا بنا دیے۔ اسی وجہ سے بہت سارے دیکھو آج جو خرافات اور جو بہت ساری برائیاں جو عام سطح پر پھیلی ہوئی ہیں، یہ اس کی بنیاد یہی افراد ہیں، یہی افراد ہیں۔ اور آخر فرمایا غلو کسے کہتے ہیں؟ نہیں ماننے پر آئے تو ان کو سولی پہ چڑھا ڈالے، یہ ہے اصل غلو۔ ہاں جو بھی ہے مشورے سے پوچھ کر کرو۔ کیا کرو؟ مشورے سے پوچھ کر کرو۔ ہاں میں آپ کو کہتا ہوں، سب سے بڑی بات کہتا ہوں، آپ نے جو کچھ کیا نا، آپ نے وہاں راستے سے لے کر یہاں تک آپ نے جو کچھ کیا نا، میں آپ کو بتاؤں، یہ کرنے کی بجائے کاش آج کے اس اجلاس کے لیے میں روزہ رکھتا،
اے اللہ یہ اجلاس ہے، ہمارے بچے قرآن ختم کیے ہیں، شکر پر میں روزہ رکھ رہا ہوں. ارے روزہ رکھ دے.